बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात करेंगे और अफ़गानिस्तान के साथ जो पाकिस्तान का तनाज़ा चल रहा है उस हवाले से भी बात होगी। इस नई पॉलिसी जो पाकिस्तान ने अपनाई है अफ़गानिस्तान के हवाले से, इस पर बड़ी बात हो रही है और कुछ लोग ये समझते हैं कि ये जो मसला शुरू हुआ है इसका नुकसान ये हुआ है कि पाकिस्तानी मीडिया में तो ज़्यादातर इस मामले पर बात नहीं हो रही, लेकिन अफ़गान मीडिया मसरूफ़ है इसी सिलसिले को लेकर। और ये सारी सूरत हाल जो है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात और पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया अफ़गान महाजरीन के इनखला का, इस हवाले से अफ़गान मीडिया मुसलसल बात कर रहा है। और कुछ लोग वहाँ पे ये समझते हैं कि इस वक्त मीडिया को बात करनी चाहिए थी गज़ा की सूरत हाल के हवाले से, जहाँ पर मुसलमानों पर फ़लस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं इसराइली फ़ौज की तरफ से, और जिसमें ज़ाहिर है कि अमेरिका का भी इसराइल को साथ हासिल है बड़ी ताकतों का साथ भी हासिल है। तो आज 27 दिसंबर वो दिन है जब 44 साल पहले गर्म पानियों की तलाश में रूस ने अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया। ये एक तारीख का दिन है, ये एक स्याह दिन है, एक काला दिन है अफ़गानों की तारीख़ में। अफ़गानिस्तान के लिए, अफ़गानों के लिए ये एक बदकिस्मत दिन था कि जब अफ़गानिस्तान की बर्बादी का आगाज़ हुआ, अफ़गानों की बर्बादी और तबाही का आगाज़ हुआ। 44 साल कैसे गुज़रे और इस 44 साल के अंदर क्या क्या हुआ, क्या क्या गुज़री अफ़गानों के ऊपर और क्या क्या गुज़री अफ़गानिस्तान के साथ जो मुत्तसिल हमारे कबायली इलाके हैं। ये एक लंबी तारीख़ है। 44 साला तारीख़ जो है ये कोई मुख्तसर तारीख़ नहीं है। 1 लाख रूसी फ़ौज ने हमला किया, टैंकों के ज़रिए फ़िज़ाई हमले किए, ज़मीनी हमले किए और यहाँ पर कम्युनिस्ट निज़ाम जो है ये कायम किया अफ़गानिस्तान के अंदर। और फिर हमने देखा कि 30 लाख अफ़गान जो हैं ये रूसी हमले के बाद शहीद हुए, ज़ख्मी हुए। 50 लाख लोगों ने फ़ौरी तौर पर हिजरत की। बहुत सारे लोग ईरान चले गए, बहुत सारे लोगों ने पाकिस्तान का रुख किया। और ये 44 साल जो हैं ये अफ़गान महाजरीन, अगर हम पाकिस्तान में मुकीम अफ़गान महाजरीन के हवाले से बात करते हैं तो इन्होंने बड़ा सख्त वक्त देखा है। और पाकिस्तान में सियासी जमातों ने भी अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। जो सूरत हाल अफ़गानों पर गुज़री उसको भी सियासी जमातों ने इस्तेमाल किया। और यहाँ पर अफ़गान पॉलिसी के हवाले से भी बात होती रही कि अफ़गानिस्तान के हवाले से रियासत पाकिस्तान की जो अफ़गान पॉलिसी है वो क्या है। उस पर ज़ाहिर है कि हर दौर में बात होती रही है। कोई एक पेज पर हमने नहीं देखा पाकिस्तान के सियासतदानों को, पाकिस्तान की सियासी जमातों को। और फिर हमने देखा कि वहाँ पर जब रूस को शिकस्त दी अफ़गानों ने, कैसे शिकस्त दी ये भी एक लंबी तारीख़ है। अमेरिका भी आया, उसने भी मुदाखलत की, पाकिस्तान से भी मुजाहिदीन गए और पाकिस्तानी फ़ौज ने भी वहाँ पे ज़ाहिर है कि अमरीकी ताउन से अपना किरदार अदा किया। और कहा यह जा रहा है कि जी पाकिस्तान ने अफ़गानों के साथ मिलकर, अमेरिका के साथ मिलकर रूस को शिकस्त से दोचार किया। यहाँ पर हमने देखा कि अफ़गानों ने अपनी हुकूमत कायम की, मुख्तलिफ़ दड़े आए और उन्होंने हुकूमत में हिस्सा लिया। लेकिन फिर हमने देखा कि यही दड़े जो है ये आपस में लड़ना शुरू हुए, खाना जंगी का आगाज़ हुआ और इस खाना जंगी ने भी बहुत ज़्यादा अफ़गानिस्तान का नुकसान किया, अफ़गानों का नुकसान किया। अगर हम रूसी हमले के हवाले से बात करें, अगर हम खाना जंगी के हवाले से बात करें, अगर हम अमेरिका के हमले के हवाले से बात करें जिसके लिए उसामा बिन लादेन को या अलकायदा को बहाना बनाया गया था, तो इन सब हमलों में एक चीज़ जो है वो ये है कि कहीं ना कहीं अफ़गानों का भी किरदार रहा। वो अफ़गान जो अपने मफादात रखते थे रूस के साथ मिलकर, अमेरिका के साथ मिलकर, या आप कह सकते हैं या उस तरफ से जो बात कही जाती है कि जी पाकिस्तान के साथ मिलकर भी, क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगता रहा है कि पाकिस्तान ने हमेशा अफ़गानिस्तान के अंदर मुदाखलत की है। और यहाँ तक कहा गया और कहा जाता रहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को अपना 5वां सूबा समझता है। हालांकि मौजूदा जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने ये कहा है कि हम आपको 5वां सूबा नहीं समझते, हम आपको एक अलग मुल्क तस्वर करते हैं। पाकिस्तान एक अलग मुल्क है, अफ़गानिस्तान एक अलग मुल्क है। अब हमने देखा कि उस खाना जंगी के बाद अफ़गान तालिबान बरसर-ए-इक़्तिदार आए। फिर उसामा बिन लादेन वाला मामला हुआ, मुल्ला उमर मुजाहिद ने इनकार कर दिया अमेरिका के इस मुतालबे के जवाब में कि जी उसामा बिन लादेन को अमेरिका के हवाले किया जाए।
انہوں نے یہ تو گوارا کیا کہ افغانستان پر امریکا کی یلغار ہو، اور جو شمالی اتحاد سابقہ شمالی اتحاد کے لوگ تھے، ان کے تعاون سے، بلکہ ان کے لوگوں کو ہم نے پھر دیکھا تھا کہ وہ امریکی ٹینکوں پر سوار کابل میں پھرتے رہے۔ 20 سالہ جدوجہد کی پھر افغانوں نے، افغان عوام نے، افغان طالبان نے، ٹھیک ہے، آج ایک بار پھر افغان طالبان جو ہیں وہ برسر اقتدار ہیں، اور افغان طالبان سے بہت ساری امیدیں تھیں پاکستان کو یہ امید تھی کہ ایک تو پاکستان دوست حکومت ہوگی کابل کی، دوسرا ڈیورن لائن کا جو مسئلہ ہے اس کو بین الاقوامی سرحد تسلیم کر لیا جائے گا افغان حکومت کی جانب سے، یعنی افغان طالبان کی جانب سے، جو آج تک نہیں ہوا۔ ابھی بھی اس سرحد کو فرضی لکیر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اور کالعدم ٹی ٹی پی کے حوالے سے پاکستان کو بہت امیدیں تھیں کہ افغان طالبان اس مسئلے کا حل لے کر دیں گے پاکستان کو، اور پاکستان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہوتی اگر وہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے، اگر ٹی ٹی پی کو روکا جاتا پاکستان کے اوپر حملوں سے تو، لیکن یہ ساری چیزیں نہیں ہوئی، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاک افغان کشیدگی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، بہت شدید ہے۔ آج جب 44 سال پورے ہو گئے ہیں روسی حملے کو، تو افغانستان میں مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ ایک بڑی تقریب جو افغان میڈیا نے بھی دکھائی، یہاں افغان وزیر خارجہ نے، افغان وزیر داخلہ نے بھی خطاب کیا، مختلف دیگر جو کابینہ کے ارکان ہیں انہوں نے بھی خطاب کیا، اور انہوں نے بار بار یہ کہا کہ جس طرح افغانوں نے انگریز کو شکست سے دوچار کیا، جس طرح افغانوں نے روس کو شکست دی، جس طرح افغانوں نے امریکہ کو بگایا، تو کوئی بھی ملک، کوئی بھی طاقت، کوئی بھی پڑوسی ملک، یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے، کوئی بھی پڑوسی ملک یہ ذہن میں نہ لائے کہ جی افغانوں کو یا افغان حکومت کو دبایا جا سکتا ہے یا اس کے خلاف کوئی سازش کی جا سکتی ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ کچھ باتیں اشارتاً کہیں کہیں لیکن پاکستان کے حوالے سے کہیں گئی۔ اب صورتحال کیا ہے؟ جس طریقے سے امریکہ کا مطالبہ تھا افغان طالبان سے کہ جی اسامہ بن لادن کو حوالے کیا جائے، اسی طرح آج پاکستان مطالبہ کر رہا ہے افغان حکومت سے، افغان طالبان سے، کہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو پاکستان کے حوالے کیا جائے۔ لیکن یہ جو ایک پالیسی ہے، اس میں پھر ہم نے یہ دیکھا کہ امریکہ تو چلا گیا، امریکہ نے تو پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، لیکن امریکہ آج ایک بار پھر پیچھے مڑ کر دیکھ رہا ہے۔ پیچھے مڑ کر کیسے دیکھ رہا ہے؟ ایک تو آپ پاکستان کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعاون کے حوالے سے اگر بات کریں، اور پھر دوسرا یہ کہ امریکہ کو یہ سمجھ آ گئی ہے، یہ ادراک ہو گیا ہے کہ اس نے جلد بازی میں افغانستان کو چھوڑ کر غلطی کی، کیونکہ اب اس کو پتہ چل رہا ہے کہ افغان حکومت ان ممالک کے قریب آ رہی ہے، افغانستان ان ممالک کے قریب جا رہا ہے کہ جن کے ساتھ امریکہ کے اختلافات ہیں، کسی نہ کسی سطح کے اوپر، کسی نہ کسی حوالے سے اختلافات ہیں۔ ایران، چین اور روس، یہ وہ ممالک ہیں کہ امریکہ اب یہ سمجھنے لگا ہے کہ افغانستان کی حکومت جو ہے ان ممالک کے قریب جا رہی ہے۔ اب پاکستان کے لیے کیا چیلنج ہو سکتا ہے؟ چیلنج یہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت تو افغان حکومت سرد مہری کا مظاہرہ کر رہی ہے، کوئی رسپانس نہیں دے رہی پاکستانی مطالبے کے اوپر، لیکن کیا افغانستان کی حکومت کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ پاکستان کے مقابلے میں ہندوستان کے ساتھ زیادہ قربت پیدا کرے؟ کیونکہ پاکستان اور ہندوستان کے جو تعلقات کی نوعیت ہے اس سے ظاہر ہے کہ پوری دنیا واقف ہے، افغان حکومت بھی غافل نہیں ہے ان تعلقات کی نوعیت سے۔ اور پھر جب ہم پاک افغان کشیدگی کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور یہ بہت ساری چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں، تو پھر پاکستان اور افغانستان کے جو عوام کے رشتے ہیں وہ کافی متاثر ہوتے ہیں۔ میں آپ کو پہلے بھی میں ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ میں سارے کمنٹس پڑھتا ہوں۔ ایک صاحب نے لکھا ہے کمنٹس میں کہ آپ کی ہر ویڈیو میں یہ بات ضرور ہوتی ہے کہ افغانستان کو پاکستان کی ضرورت ہے اور پاکستان کو افغانستان کی ضرورت ہے۔ بالکل ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتہ تو آپ اسٹڈی کر لیجئے، آپ دیکھ لیجئے کہ کیسے یہ دو ممالک جو ہیں ایک دوسرے کی ضرورت ہیں۔ اگر اس وقت دونوں ممالک یہ ضرورت محسوس نہیں کر رہے، یہ ادراک نہیں کر رہے ہیں، تو غلطی کر رہے ہیں۔ یہ غلطی جو ہے یہ نہیں کرنی چاہیے۔ اگر دونوں ملکوں کا اتحاد ہو، اگر دونوں ملکوں کی کاروباری روابط ہوں، اگر دونوں ملکوں کے مابین یہ جو کشیدہ صورتحال ہے یہ نہ ہو، تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں مستقبل میں کہ یہ دونوں ملک، ان دونوں ملکوں کے عوام کس طرح ترقی کر سکتے ہیں۔ ہماری یہاں پہ ترجیحات کچھ الگ ہیں۔ ایک تو نظام حکومت جو ہے افغانستان کا، اس حوالے سے بڑی بات ہوتی ہے، اور چونکہ پاکستان کے حالات مختلف ہیں افغانستان سے، افغانستان کے حالات مختلف ہیں پاکستان سے، تو پھر یہاں پر یہ پوائنٹ جو ہے یہ زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے کہ جی افغان طالبان جو ہیں
उन्होंने तो 20 साला जद्दोजहद की, जिहाद किया गैर मुल्की अफवाज के ख़िलाफ़। पाकिस्तान में तो गैर मुल्की कोई फ़ौज नहीं है, पाकिस्तान में तो अमेरिका मौजूद नहीं है, पाकिस्तान में तो नेटो फोर्सेस मौजूद नहीं है। फिर जब पिछले दौर में हमने मुज़ाकरात देखे तो उन मुज़ाकरात का एक जो ख़ास पॉइंट था, बड़ा पॉइंट था, जिसकी वजह से फिर ये मुज़ाकरात नाकाम भी हुए, वो ये था कि टीटीपी के लोग चाहते थे कि साबका जो फ़ाटा है, कबायली जो इलाका है, जो पहले वफाक के ज़ेर इंतज़ाम था और फिर इसको ज़म किया गया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उसकी आज़ाद हैसियत वापस की जाए। यानी उसकी जो इंतज़ामी हैसियत बदली गई है, उसको वापस किया जाए। यानी ये एक तरह का ज़मीन के टुकड़े का मुतालबा था कि जी ये ज़मीन का टुकड़ा जो है ये हवाले किया जाए। तो यहाँ से वो कहते हैं कि जी मुज़ाकरात जो हैं वो नाकाम हो गए और बहुत सारे मामलात हमने देखा कि आज अफ़गान हुकूमत इनकारी है कि टीटीपी के लोग पाकिस्तान में जो सरगर्म लोग हैं टीटीपी के, वो अफ़गानिस्तान में मौजूद नहीं हैं। आपने देखा होगा कि मुल्ला फ़ज़लुल्लाह को अफ़गानिस्तान में मारा गया था। इसी तरह उमर खालिद खुरासानी, जो कुछ ही अर्सा पहले ये मुज़ाकरात के बाद एक वाक़या हुआ था, उनको अफ़गानिस्तान में मारा गया। और इसी तरह आप मंगल बाग को देखें, उनके हवाले से यही इतला है कि उनको अफ़गानिस्तान में मारा गया। तो ये जो सारी सूरत हाल हम देखते हैं, और फिर जब मुज़ाकरात भी हुए तो वो काबुल में हुए, वो टीटीपी के लोगों के साथ हुए। अब अफ़गान हुकूमत, ये कुछ चीज़ें रिपीट हो रही हैं, ये जो है मैं बता भी चुका हूँ कि अफ़गान हुकूमत ने जब मुज़ाकरात किए, अफ़गान हुकूमत की सालसी में जब मुज़ाकरात हुए रियासत पाकिस्तान और टीटीपी के माबैन, तो वो काबुल में हुए थे। अब अफ़गानिस्तान की हुकूमत कहती है कि ये लोग मुज़ाकरात के लिए आए थे, अब वो अफ़गानिस्तान में नहीं हैं। जिस तरह दोहा कतर में मुआहदा हुआ तालिबान का और अमेरिका का, तो दोहा कतर में अफ़गान तालिबान मौजूद नहीं हैं, ये सिर्फ मुज़ाकरात के लिए गए थे। ये अफ़गान हुकूमत का मौक़िफ़ है। लेकिन जो शवाहिद पाकिस्तान की हुकूमत ने अफ़गानिस्तान को दिए हैं, तो वो यही हैं कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है मुबैना तौर पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जा रही है और टीटीपी की जानिब से इस्तेमाल की जा रही है। अब एक मुश्तरका जो चैलेंज है, वो चैलेंज जो है पाकिस्तान के लिए भी है, वो अफ़गानिस्तान के लिए भी है, और वो अमेरिका के लिए भी है, और वो है दाइश तंजीम जो है, ये एक बड़ा चैलेंज जो है वो मौजूद है मुस्तक़बिल के लिए। और कुछ अमरीकी जो सिक्योरिटी माहिरीन हैं, उनका ये ख़दशा है कि किसी न किसी सतह के ऊपर दाइश और टीटीपी का भी आपस में राब्ता है। अब ये बहुत सारे ग्रुपों का इत्तेहाद है जिसका नाम टीटीपी है, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला है। पाकिस्तान में इस वक्त इलेक्शन सर के ऊपर हैं। 8 फरवरी को ऐलान हो चुका है कि जी पाकिस्तान में इंतखाबात होंगे, कैसे होंगे? जब अमन मान की सूरत हाल इतनी ख़राब है कि हर दूसरे तीसरे दिन एक बड़ा वाक़या हो जाता है, फोर्सेस पर अटैक किए जाते हैं, और ये जो दहशत गर्दी की दूसरी लहर है, इसके हवाले से ये बताया गया है कि जो हमलावर हैं उन्होंने अपनी हिकमत अमली चेंज की है। अब सिर्फ फोर्सेस को निशाना बनाया जाता है। पहले तो पब्लिक मकामात पर भी धमाके होते थे, ख़ुदकुश हमले होते थे, मसाजिद के अंदर, मार्केटों के अंदर। एक बड़ा वाक़या जो हुआ पिछले साल, इसी साल, वो पुलिस लाइन पेशावर का एक वाक़या था जो मस्जिद के अंदर हुआ, और फिर एक वाक़या हुआ बाजौड़ में। ये पब्लिक मकामात हैं। इसके अलावा आप देखें कि सिक्योरिटी जो तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया, फोर्सेस को निशाना बनाया गया। मियाँ वाली एयर बेस का वाक़या आपके सामने है। इस तरह बहुत सारे वाक़यात जो हैं ये निशानदही करते हैं कि जी हालात ठीक नहीं हैं, और इस बात का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन इलेक्शन नहीं होगा। ये हो सकता है कि जो हसास इलाके हैं, जो हसास ज़िला हैं, जो हसास डिवीज़न्स हैं, ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर, वहाँ पर 8 फरवरी को इलेक्शंस ना हो, क्योंकि एक तो सिक्योरिटी अहलकारों की कमी है जो पोलिंग वाले दिन अपनी ड्यूटी देते हैं, और इस तरह जब वो बाकी पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों से फ़ारिग होंगे ये सिक्योरिटी अहलकार, तो फिर जब दूसरे मरहले में इन हसास जगहों पे इलेक्शंस होंगे, तो फिर ये सिक्योरिटी अहलकार जो हैं ये फ़ारिग होंगे, और फिर यहाँ पर इलेक्शंस जो है उसका इनेकाद जो है वो यकीनी बनाया जा सकेगा, मुमकिन होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस तरीके से किया जा रहा है, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साथ जिस तरीके से किया गया, वो यकीनन पाकिस्तान की सियासी तारीख़ का एक स्याह धब्बा है, काला धब्बा है, और ये नहीं होना चाहिए था। ये बड़ा शर्मनाक फ़ेल हुआ है। जब उनकी रिहाई हो गई तो फिर उनको दोबारा गिरफ़्तार किया गया, और यही पीटीआई के लोगों के साथ किया जा रहा है। ये
لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، اور پاکستان میں جن سیاسی جماعتوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی مستقبل میں خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ، پنجاب اور پھر وفاق میں فلاں فلاں سیاسی جماعتوں کی حکومت ہوگی، تو یہ ان کے لیے بھی سوچنے کی بات ہے کہ اگر اس طریقے سے سلوک کیا جائے گا پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، تو پھر اگر وہ اقتدار میں بھی یہ سیاسی جماعتیں آتی ہیں تو وہ کیسے مطمئن رہ سکتی ہیں؟ کیسے اگر ان کو اقتدار حوالے کیا جاتا ہے تو پھر کیسے وہ اقتدار جائز قرار دیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، مقدمات ہیں، عدالتی کارروائیاں ہیں، لیکن عدالت جب ایک بندے کو رہا کر دیتی ہے تو دوبارہ گرفتاری، اور پھر تیسری مرتبہ گرفتاری، اور پھر چوتھی مرتبہ گرفتاری، اور پھر پانچویں مرتبہ گرفتاری، اور یہ گرفتاریوں کا جو سلسلہ ہے، اب خیبر پختونخوا کے جو دو وزراء ہیں ان کو نیب کے نوٹسز موصول ہوئے ہیں، سابق وزراء پی ٹی آئی کے، تو یہ سلسلہ جو ہے یہ چل رہا ہے۔ بہت سارے روپوش جو رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ ایک تو انتخابی نشان بلے کا کیا فیصلہ ہوتا ہے، کیونکہ ایک عبوری ریلیف تو پی ٹی آئی کو پشاور ہائی کورٹ نے دی ہے، لیکن جب ڈویژن بینچ یہ کیس سنے گا پشاور ہائی کورٹ کا، تو کیا واقعی بلے کا نشان تحریک انصاف کو مل پائے گا یا نہیں؟ مولانا فضل الرحمان کو جب سے افغان حکومت کی طرف سے دعوت ملی ہے، انہوں نے اس معاملے پر کوئی بات نہیں کی۔ افغان حکومت نے بات کی ہے، لیکن ان کو اس معاملے پر یا تو بات کرنے کے لیے شاید وہ فارغ نہیں ہیں، کیونکہ وہ انتخابی معاملات میں مصروف ہیں، اپنی پارٹی کی صف بندی میں مصروف ہیں، یہ کہہ لیں۔ کیونکہ ایک تو مسلم لیگ نون کے ساتھ انتخابی اتحاد، یہ بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ جی بندہ خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے، ایسا نہیں ہے۔ میٹنگز میں میٹنگز ہو رہی ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں جو ہیں سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات ہیں، اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو جے یو آئی جو ہے وہ مرکز نکاح ہے، اور مختلف سیاسی جماعتیں، مفتی محمود مرکز جو جے یو آئی کا سیاسی دفتر ہے، اس کے مسلسل طواف کیے جا رہے ہیں سیاسی جماعتوں کی طرف سے۔ عوامی نیشنل پارٹی بھی چاہتی ہے، پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے، قومی وطن پارٹی بھی چاہتی ہے، اور پھر ایک ایسا ماحول بن رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ساری جماعتیں اکٹھی ہوں، اور پھر مقابلے میں پی ٹی آئی ہو، مقابلے میں پھر پی ٹی آئی پی ہو۔ جماعت اسلامی نے بھی کسی کے ساتھ انتخابی اتحاد نہیں کیا، تو آنے والے دن کافی اہم ہیں، اور سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں ان پر آپ سے ضرور اسی طرح بات ہوتی رہے گی۔ جو بھی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی کوئی نئی خبر آتی ہے، تو وہ ضرور آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آج 44 سال قبل جو حملہ کیا گیا تھا، مطلب آج 44ویں آپ کہہ سکتے ہیں کہ برسی ہے اس حملے کے حوالے سے، ہم اینیورسری کہہ سکتے ہیں کہ 44 سال گزر گئے ہیں، اور افغان مہاجرین ابھی تک پاکستان میں ہیں۔ جس حالت میں ہیں، جن حالات سے وہ گزرے ہیں اور جن حالات سے وہ گزر رہے ہیں، یہ بہت ہی افسوسناک ہے۔ اور ہم غزہ کے حوالے سے بات جب کرتے ہیں، جب ہم بلوچستان کے مظلوموں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جب ہم خیبر پختونخوا کے مظلوم عوام کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو پھر ہم اپنے افغان بہن بھائیوں کو بھول نہیں سکتے، کیونکہ انہوں نے بڑے سخت وقت دیکھے ہیں۔ اگر پاکستان کی ریاست اور افغانستان کی ریاست، دونوں ملکوں کی حکومتوں کے آپس میں تعلقات خراب ہیں، دونوں ملکوں کی آپس کی کشیدگی ہے، تو اس میں کم از کم پاکستانی عوام اور افغان عوام کو رگڑا نہیں ملنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔